अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आसिम शहजाद। आज की जो वीडियो है, मैं काफ़ी दिनों से कुछ न्यूज़ देख रहा था हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के बारे में। तो मैं सबसे पहले तो आपको बताना चाहता हूं कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ कौन थे। ये 8वें उमय्यद खलीफा हैं, बनु उमैया में से हैं। और इनका जो बैकग्राउंड है, ये पैदा हुए थे 2 नवंबर 682 ईस्वी में और इनकी वफ़ात होती है 720 ईस्वी में। बहुत थोड़ी एज थी, गालबन 38 ईयर्स की एज में इनकी डेथ होगी। अब ये कौन थे, एक तो बैकग्राउंड में जाना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ तो ये थी कि ये इनकी जो वालदा थी वो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो थी वो पोती थी। अब इसमें आगे अगर हम देखें तो एक शख्सियत है बनु उमैया में गुजरी जिन्हें मरवान कहते हैं। अब मरवान जो था, उनके 2 बेटे थे, एक अब्दुल अज़ीज़ और दूसरे थे अब्दुल मलिक। अब आगे जो अब्दुल अज़ीज़ हैं उनके बेटे थे उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ और जो अब्दुल मलिक हैं उनकी आगे 4 बेटे थे, जिनमें वलीद बिन मलिक, सलमान बिन मलिक और यजीद और एक और उनके जो बेटे हैं वो गुजरे। अब जो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ हैं ये माशाल्लाह बहुत ज़्यादा जो अमीर थे और इसके अलावा कहते हैं कि जब ये कोई एक पोशाक पहनते थे वो दोबारा नहीं पहनते थे। जब ये कोई चीज़ या कोई ऐसा लिबास पहन के बाहर निकलते थे तो लोग देखते थे, स्पेशली बाहर निकलते थे लोग इन्हें देखने के लिए कि इन्होंने क्या पहना हुआ है। अब एक वाक़या है कि वलीद बिन मलिक जो है वो उसने ये सोचा कि मेरी वफ़ात के बाद, हालांकि उसके बाप ने ये वसीयत की थी कि मेरे बाद मेरे बेटे जो हैं वलीद बनेगा, फिर सलमान और उसके बाद बाकी जो है वो खलीफा बनेंगे। वलीद ने ये सोचा कि मेरे बाद मेरा भाई क्यों बने, मेरा बेटा क्यों ना बने। तो उसने ये कंपेन चलाई। तो सब जो गवर्नर्स थे, 3 बर-ए-आज़मों की हुकूमत थी उनकी, जो जितने भी गवर्नर्स थे उन्होंने तायद की। सिर्फ एक गवर्नर थे जो नहीं माने और वो थे उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, जो कि मदीना मुनव्वरा के उस टाइम पे गवर्नर थे। उन्होंने कहा ना, जो बात हुई है हम उसी के ऊपर कायम रहेंगे। फिर इसी दौरान ये हुआ कि वलीद की मौत हो गई, वो किसी बीमारी की वजह से मर गया, तो सलमान ऑटोमेटिकली खलीफा बन गया। अच्छा, जब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने मुखालफत की तो जो वलीद बिन मलिक है इसने ये किया कि उन्हें जेल में डाल दिया। सलमान जब खलीफा बना तो उसने उन्हें बाहर निकलवाया और बड़ी इज़्ज़त और एहतराम दिया। और मज़े की बात यह है कि ये उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, ये वलीद और सलमान इनके बहनोई थे। इनकी बहन की शादी, जो फातिमा उसका नाम है, वो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की बीवी थी। वो दुनिया की आप कह लें कि ताकतवर तरीन औरत थी, जिसके चारों भाई 3 बर-ए-आज़मों के खलीफा थे, जिसका शोहर 3 बर-ए-आज़मों का खलीफा बना, बाप 3 बर-ए-आज़मों का खलीफा था। तो वो उनकी बहनोई भी थे। तो जब उन्हें जेल से निकलवाया गया और बड़ी इज़्ज़त और एहतराम दी गई, और उसी दौरान फिर ये हुआ तो कुछ अर्सा गुजरने के बाद जो सलमान था वो भी काफ़ी बीमार हुआ, तो उसने सोचा कि मैं आगे नामज़द करूं दूसरा खलीफा। अब सलमान, अच्छा एक और बात भी, काफ़ी अर्सा ये भी बहस होती रही, ये मोहम्मद बिन कासिम जो वाला जो मामला था, उसमें भी ये हुआ कि हम भी ये हिस्ट्री में ये पढ़ते आए हैं कि मोहम्मद बिन कासिम एक बड़ा इलाका फ़तह कर रहा था और करते जा रहा था, तो अचानक उसे वापस बुला लिया गया और जेल में डाल दिया गया। उसकी वजह यही थी कि सलमान बिन मलिक जो है वो जब वो पीछे वलीद बिन मलिक जब खलीफा उसकी मौत हो गई तो उन्होंने हज्जाज बिन यूसुफ को मुअत्तल कर दिया। जब हज्जाज बिन यूसुफ को मुअत्तल किया तो फिर उसके किए गए जितने भी जो हुक्म दिए थे वो सारे जो है वो मुअत्तल हो गए। इसीलिए मोहम्मद बिन कासिम जो है वो भी ज़ेर अताब है। अब जब सलमान की मौत का टाइम करीब आया तो उसने ये सोचा कि मैं आगे अगला खलीफा नामज़द करूं। तो उसका एक असिस्टेंट था जिसका नाम था रजा ने कहा कि तुम्हारी खिलाफत में उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का बड़ा हिस्सा है, तो तुम ये क्यों नहीं करते कि तुम जो है वो आगे जो नेक्स्ट अगला जो खलीफा है वो उसे उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को नामज़द कर दो।
تو اس نے کہا کہ اس کو تو میرے بھائی جو ہے وہی مار دیں گے، مطلب وہ خلافت کے اتنے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ انہیں خلافت ملنی چاہیے۔ تو اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ ایسا کریں کہ آپ ایک نام لکھیں اس کے اندر، ایک پیج کے اندر، اور سب کو کہیں کہ یہ بند ایک لفافہ ہے، اس کے اوپر جو ہے نا وہ آپ سب کے سب لوگ جو ہے وہ بیعت کریں۔ تو سب نے جب وہ لکھا گیا اور اس کے اندر عمر بن عبدالعزیز کا بھی نام تھا، باہر نکلے اور انہوں نے کہا کہ سب اس بند لفافے کے اوپر بیعت دیں۔ تو اس کے بھائی کہنے لگے، سلمان کے کہ نہیں پہلے ہمیں بتاؤ ہمارا نام لکھا ہوا ہے کہ نہیں۔ اور عمر بن عبدالعزیز کا آپ ایسا حال دیکھیں تو انہوں نے کہا کہ میرا نام تو نہیں لکھا ہوا، مطلب انہیں ڈر تھا کہ کہیں مجھے نہ خلیفہ بنا دیا جائے، اتنے وہ متقی تھے اور وہ نہیں اٹھانا چاہتے تھے یہ وزن اس کا خلافت کا۔ تو بہرحال وہ جب کھولا گیا تو بیعت کی گئی، تو کھولا گیا تو اس میں پہلا نام عمر بن عبدالعزیز کا نکلا، اور اس کے بعد پھر سلمان کے جو بھائی تھے ان کا نام لکھا ہوا۔ تو بے ہوش ہو گئے یہ سنتے ہی ہوئے، 35 سال کے نوجوان بے ہوش ہو گئے۔ دو لوگوں نے اٹھا کے انہیں ممبر پہ بٹھایا اور انہوں نے پہلا پھر خطبہ دیا۔ تو پھر اس کے بعد تو پھر کہاں ہی پلٹ گئی نا، جب وہ بنے خلیفہ بنے تو انہوں نے اپنی ساری عمارت، دولت، سارا کچھ بیت المال میں جمع کروا دیا۔ اپنی بیوی کو کہا سوچ رہو یا تو یہ ساری دولت رکھ لو یا پھر عمر بن عبدالعزیز کو رکھ لو۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے تو عمر ہی چاہیے۔ اور اس کے بعد پھر جب وہ چلتے ہوئے آتے تھے مدینہ منورہ میں جماعت کروانے کے لیے، خطبہ دینے کے لیے، تو ان کے کپڑوں پہ پتہ نہیں کتنے پیبند لگے ہوتے تھے۔ اور پہلے جو تھے کہ لوگ جو ہے وہ باتیں کرتے تھے عمارت کی، اپنی دولت کی، اب لوگوں نے باتیں شروع کر دی کہ کون کتنی زیادہ نمازیں پڑھتا ہے، کہ جو ظاہری سی بات ہے کہ جو آپ کا حکمران جیسے کرے گا اسی طرح سے پھر لوگ بھی آگے ریئیکٹ کرتے ہیں۔ تو اب یہ اتنے اچھے حکمران تھے، انہوں نے آتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کے اوپر جو سب و شتم ہوتا تھا، جو ان کے اوپر بری باتیں کہی جاتی تھی ممبر سے، وہ ختم کروائیں۔ انہوں نے جتنی بھی بنو امیہ کے ظالم حکمرانوں نے جتنی بھی لوگوں سے جو جائیدادیں ہتھیائیں تھی وہ واپس کی، اور مطلب ایک عدل و انصاف کا ایک جو اعلیٰ معیار تھا وہ قائم کیا۔ یہی وجہ تھی کہ صرف 2 سے 2.5 سال تک انہیں حکمران رہنے دیا گیا، اور اس کے بعد بنو امیہ کے لوگوں نے انہیں زہر دے کے تو جو ہے وہ شہید کر دیا۔ اور اب آپ دیکھیں کہ پورے جتنی بھی خلافت کا ٹائم پیریڈ ہے، تو اگر دیکھیں تو حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی اور حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد چھٹا خلیفہ جو ہے وہ عمر بن عبدالعزیز کو مانا جاتا ہے۔ تو مسلمانوں کے ایک عظیم رہنما تھے، اور ابھی پچھلے دنوں سننے میں آیا کہ ان کے مزار کی بے حرمتی کی گئی، جو کہ بہت زیادہ جو ہے وہ قابل مذمت ہے۔ ان جیسا حکمران جو ہے وہ مسلمانوں میں نہ پہلے آیا نہ بعد میں آیا، اسی لیے انہیں عمر 2 بھی کہا جاتا ہے، کہ جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ عادل اور انصاف کرنے والے تھے، اسی طرح سے عمر بن عبدالعزیز بھی۔ تو یہی میرا آج کا پیغام تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز اسے لائک اور شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔